बंदे का कारनामा है उसी को सामने ला के बैठा दिया। अब दूसरी बात ये है कि अभी हम खान साहब से भी वो भी यही बात कर रहे थे, अली ज़फ़र साहब तैयार कर रहे हैं और बाकी हमारे वकला की पूरी टीम इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे। और अभी कुछ फ़ैसले जो हैं ये हमने कल तक छोड़े हैं, कल मशावरत हो जाएगी सबसे, तो उसके बाद फिर फ़ैसले हम वो अनाउंस करेंगे। जी, तो मैं गुजारिश ये करता हूँ कि जैसा कि आपको मालूम है कि जो आज फैसला आया है उसमें बड़े वाज़े तौर पर एक बात तय कर दी है हाई कोर्ट ने कि जो चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन था 16 अप्रैल का, वो जो है उसको उन्होंने कालादम करार दिया, बिल्कुल कैटेगोरिकली उन्होंने कालादम करार दे दिया। अब जब एक इलेक्शन को वो कालादम करार दे देते हैं तो फिर उसके बाद उस शख्स को आगे कंटिन्यू करने का कोई जवाज़ नहीं है, क्योंकि वो तो इलेक्टेड है ही नहीं, उसके इलेक्शन को आप कालादम करार दें। नंबर 2 ये कि उस दौरान 16 तारीख से लेकर आज की तारीख तक और फिर कल की तारीख तक जबकि दोबारा इलेक्शन नया होना है, उस वक्त तक जितने भी उसके एक्ट्स थे उनको भी लीगलाइज कर दिया गया है। तो आप खुद ये बेहतर समझते हैं और आवाम के लिए ये समझने की बहुत ज़रूरी बात है कि जब एक शख्स को का इलेक्शन ही कालादम, वो एग्जिस्ट ही नहीं करता बतौर चीफ मिनिस्टर, तो उसके फैसलों को हम किस तरह जो है तस्लीम कर सकते हैं। नंबर 2 ये कि आपको पता है, जिसने चॉइस साहब फरमा रहे थे कि हमारे 5 सीटें ऐसी हैं कि जिनका नोटिफिकेशन अभी होना है, लेकिन बड़ी हैरानगी की बात है कि इस वक्त तक उन 5 सीटों का हमें नोटिफिकेशन नहीं मिला और आज चौथा दिन है वो फैसला हुआ। हमारे खिलाफ आज फैसला हुआ और आज ही अनाउंस भी हो गया और उसकी कॉपीज़ भी जारी होगी, लेकिन जो हमारे हक में बात आती है 5 दिन से उस पर हमें नकल नहीं मिली। तीसरी बात, इस वक्त हमारा जो हाउस है फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस वो कंप्लीट नहीं है। 5 लोग ऐसे हैं जो नोटिफिकेशन जिनका होना है उसके बाद उनको राइट ऑफ वोट मिलना है। 17 तारीख को 20 इलेक्शन होने वाले हैं जिनका शेड्यूल अनाउंस हो चुका है। ये कोई हम हवा में बात नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं कि उनका शेड्यूल अनाउंस हो चुका है और जब शेड्यूल अनाउंस हो जाए तो उस वक्त आप किसी हलके में किसी की ट्रांसफ़र भी नहीं कर सकते। इवन ये कि पटवारी की ट्रांसफ़र उस हलके में नहीं हो सकती, लेकिन शेड्यूल अनाउंस होने के बाद उनका जो राइट ऑफ वोट है उसको ख़त्म किया जा रहा है ताकि वो वोट न डाल सकें। इसी तरह इस वक्त तकरीबन 6 के करीब ऐसे लोग हैं जो मुल्क से बाहर हैं, कोई हज पे गए हुए, कोई वैसे मुल्क से बाहर हैं। 24 घंटे से भी कम टाइम दिया जाता है इसके लिए, नए इलेक्शन के लिए। तो मैं समझता हूँ ये किस तरह मुमकिन हो सकता है कि 24 घंटे से कम टाइम दें। और मैं ये बिल्कुल कहने में हक बजानब हूँ कि ये सारा अमल जो है इसके पीछे एक साफ सोच नहीं है और एक फेयर प्ले नहीं है। अगर फेयर प्ले होता तो फिर हमें एक फेयर टाइम देना चाहिए था कि इतने अरसे में हम इलेक्शन करवाएंगे। 24 घंटे से पहले आप इलेक्शन करवाएं। 5 लोग जिनको अभी नोटिफिकेशन नहीं हुआ उनको वोट का हक भी ना दें, जिनका इलेक्शन अभी 17 तारीख को होना है उनको भी वोट का हक ना दें, हाउस इनकम्प्लीट हो। लेकिन एक इमरजेंसी की सूरत में अगर वो मोहर लगाना चाहते हैं और लेजिटिमेट करना चाहते हैं हमजा शहबाज के उस सारे सिलसिले को, तो मैं समझता हूँ कि वो इंतहाई ज़्यादती की बात है। इस पे हमारी जो पार्टी का मौक़िफ़ है वो इंशाअल्लाह ताला हम अपनी पार्लिमानी पार्टी मीटिंग में सारी सूरत हाल को सामने रखेंगे। सामने रखने के बाद हम आइंदा का लाए अमल जो है वो इख्तियार करेंगे और जो सबसे पहला इशू हमारा है वो इन तमाम इक़दामात जो हैं हम इनको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रहे हैं पहले मरहले में, और इंशाअल्लाह ताला कल हमारी पिटीशन फाइल हो जाएंगी। और हम उम्मीद रखते हैं कि अगर रात को 12 बजे हमारे खिलाफ अदालतें स्टे ऑर्डर दे सकती थी या कार्रवाई कर सकती थी, तो आज रात को 12 बजे वोट दिया जाएगा और फिर जो हमारे ग्रीवेंसेस है उनको दूर किया जाएगा। जी, अब मकसद ये है कि ये कह ये रहे हैं हमें कि आपके हाथ हमने बांध दिए हैं, आपकी ज़ुबान बंदी कर दी है और आप इलेक्शन लड़ के दिखा दें। चैलेंज तो ये कर रहे हैं। जी मियाँ साहब।
دیکھیں جی، باتیں تو زیادہ چوہش صاحب نے، راجہ بشارت صاحب نے بڑی تفصیل سے ساری باتوں پر بات کر لی ہے. دو چیزیں جو ہے نا، لیول پلینگ فیلڈ وہ ہمیں نہیں دیا گیا. یعنی ہم پٹیشنر ہیں اور پچھلے 2-2.5 ماہ سے ہماری پٹیشنز جو ہیں وہ زیر سماعت ہیں. ایسی کیا قیامت آ گئی ہے کہ آپ 24 گھنٹے کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکم ہے، یہ گورنر صاحب کے لیے حکم ہے، اور کل 4 بجے تک آپ نے ری پول کروانا ہے یہ سارا کچھ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اگریو پارٹی تھے. ہماری ان پٹیشنز کے اندر جو استدعا تھی، تھوڑا سا وقت بھی اگر دیتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو دھونس دھاندلی اور غلط طریقے سے اپنے آپ کو چیف منسٹر کے طور پر ایکٹ کرتا رہا، اور سپریم کورٹ کے اس ڈیسیژن کے بعد آج مہر تصدیق ثبت کر دی ہے عدالت عالیہ نے بھی، ہائی کورٹ نے بھی، کہ ان کا الیکشن انلیگل تھا. وہ کانسٹیٹیوشنل اور آئینی طور پر پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے طور پر وہ الیکٹ نہیں ہوا تھا. بڑی مذاق خیزی یہ لگتی ہے کہ وہ انلیگل تھا، لیکن اس کے سارے جو ایکٹس ہیں ان کو پروٹیکشن دے دی گئی ہے، ان کو ویلیڈیٹ کر دیا گیا ہے کہ جو کچھ اقدامات ہوئے تھے وہ ٹھیک ہیں. اور اب بھی جو ہمارا مطالبہ تھا اور اب بھی ہے، اور سپریم کورٹ میں بھی ہم جا رہے ہیں کہ اس انتخاب کو کالعدم قرار دے کر ان کو ڈی سیٹ کیا جائے، اور 16 جو اپریل والی پوزیشن ہے وہ بحال ہو جائے. اس میں یہ ڈی نوٹیفائی ہوں، اور عثمان بزدار جو کیئر ٹیکر کے طور پر کام کر رہے تھے وہ اپنی سیٹ پہ آئیں، اور اس کے بعد چیف منسٹر کے نئے انتخابات کے لیے جو انتظامات ہیں وہ کیے جائیں. اس کے بغیر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ قرین انصاف نہیں ہوگا کہ جس طرح راتوں رات یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے. جس طرح راجہ صاحب نے کہا، ہم اپنی دونوں پارٹیاں پارلیمانی پارٹیز کی میٹنگ کر رہے ہیں، اور اس پر سوچ بچار کر کے کل کے بارے میں جو لائحہ عمل ہے اس کا فیصلہ انشاءاللہ ہم کل صبح کریں گے. جی عامر خان صاحب، آپ ذرا تھوڑا سا اس میں بریف کر. دیکھیں جی، قانونی طور کے اوپر 5 پٹیشنز ہم نے فائل کی تھیں، اور 30 اپریل کو فائل ہوئی ہیں، اور 2 مہینے تک کورٹ نے کبھی اس طرح رکھ کے کیس کو پراپر سنا نہیں ہے. جب ہم نے ان سے ریکویسٹ یہ کی ہے کہ ہمیں اس میں پراپر ٹائم دے دیا جائے 2 دن پہلے، تو کورٹ نے اس چیز کو اگنور کیا ہے. لیکن بڑی مزے کی بات ہے کہ ایک آنریبل جج صاحب نے، جسٹس ساجد محمود سیٹھی صاحب نے ہماری بات سے بالکل اتفاق کیا کہ جو الیکشن تھا چیف منسٹر کا وہ انلیگل ہے. اور جب انلیگل ڈکلیئر کر رہے ہیں تو آپ کو 16 اپریل والی جگہ پہ جانا ہے. جب 16 اپریل والی جگہ پہ جانا ہے تو اس وقت پریزائڈنگ آفیسر ڈپٹی اسپیکر نہیں ہوگا، کیونکہ جو ڈپٹی اسپیکر والا آرڈر تھا اس کو ہم نے چیلنج کیا آئی سی اے میں، اور آئی سی کے آرڈر کے اگینسٹ ہم نے سپریم کورٹ کیس فائل کیا. لیکن مزے کی بات ہے کہ باقی معاملات کے اندر جس طرح کہا گیا ہے کہ عدالتیں رات 12 بجے کھلتی ہیں، وہ جو آرڈر ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے کہ وہ ڈپٹی اسپیکر نے اس وقت پولیس کو بلا کے یہاں اس طرح حالات پیدا کیے، وہ آج تک سپریم کورٹ میں نہیں لگا. ہماری سپریم کورٹ سے بھی یہ ریکویسٹ ہوگی کہ اس کیس کو بھی کل سنا جائے. اور جو یہ آرڈر کیا ہے اس آرڈر کے اندر جب 4 ججز نے ایک بات کے اوپر اکٹھے ہو گئے ہیں کہ ہاں جی یہ الیکشن جو تھا وہ انلیگل تھا، تو اس صورت کے اندر ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس کو کہتے کہ حمزہ شہباز آج سے سی ایم نہیں ہے، لیکن انہوں نے وہ بات بال پھینک دی ہے ڈپٹی اسپیکر کی کورٹ میں، جس کو آلریڈی ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے. سو اپنی بات سے کنٹراڈکٹ کیا انہوں نے. تو اس کو لے کے ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں. انشاءاللہ صبح ہم سپریم کورٹ فائل کریں گے کیس. اور ہم کورٹ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے باقی لوگوں کے لیے عدالتیں رات کو 12 بجے کھولی ہیں، اور انصاف پاکستان کے ہر شہری کے لیے ہونا چاہیے. انشاءاللہ ہم صبح 9 بجے ہائی کورٹ پہنچیں گے. چوہش صاحب یہ فرمائے گا کہ پہلا کیا جی صاحب یہ بتائیں، جس طرح آپ نے کہا ہے کہ سیاسی طور پہ آپ کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دیے گئے، کیا ایسی صورت میں جب آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی طور پہ آپ کے ہاتھ اور پاؤں باندھے گئے ہیں، اگر کل آپ کو ریلیف نہیں ملتا اعلیٰ عدلیہ سے، یہ ایک 1% بھی چانس اگر اعلیٰ عدلیہ ریلیف نہیں ملتا، تب بھی آپ اس الیکشن پروسیس کا حصہ بنیں گے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ سب سے پہلے سیاسی طور پہ نہیں باندھے گئے، عدالتی طور پر. اچھا، باقی بات سنیں نا. دیکھیں، اتنے بھی آپ نا امید نہ ہو اپنی عدالتوں سے، ہمیں پوری امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو آخر عدلیہ جو بار بار کہتی ہے نا کہ ان کی شناختی یہ ہے کہ وہ سب کی بات سنتے ہیں، اور جواب دے تو وہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو ہونا ہے، اور نیچے تو کسی کو نہیں ہے. وہ اور ایک سیکنڈ، عدالت کے فیصلے کے بعد ہم نے پولیٹیکل رول اپنا ادا کرنا ہے.
चौधरी साहब ये फरमाइएगा कि आप सियासी समझबूझ ज्यादा रखते हैं, रास्ते भी बहुत ज्यादा हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट हमें रिलीफ देता है 5 लोगों का नोटिफिकेशन भी जारी हो जाता है, फिर नंबर गेम कैसी है कि आप समझते हैं? 5 या नहीं, वो 20 का क्या करना है जिसका इलेक्शन है ड्यू, और 7 बंदे जो बाहर गए हुए हैं वो उनको क्यों आप इग्नोर कर रहे हैं? अभी हाउस मुकम्मल नहीं है। हाउस पहले मतलब हाउस को मुकम्मल नहीं है। मुकम्मल तो आप करें। क्या चाहते हैं कि पहले 17 जुलाई का इलेक्शन हो ज़िमनी, उसके बाद आप कोर्ट से रिलीफ मांग रहे हैं, 17 के बाद Definitely। हमें रिलीफ दिया जाए? हम चाहते हैं कि हाउस मुकम्मल हो और फिर इलेक्शन कराएं। तो सर ये बताएं कि पिछली दफ़ा जब इंतखाब हुआ था सियाला का, तो डिप्टी स्पीकर के हुक्म पर पुलिस ऐवान में उतार दी गई थी। कल भी अगर पुलिस ऐवान में उतार दी गई तो आप लोगों का क्या रद्द-ए-अमल होगा? वो देखिए, जब उतारेंगे फिर करेंगे इंशाल्लाह। वो वक्त आने पे हम वक्त फैसला आने पे। करेंगे। सर ये बताइए कि जैसे उन्होंने फैसला तो आपका किया है ना, अब हमारा नया फैसला हो। स्पीकर साहब ये बताइए कि कल आपने इजलास बुला लिया है पंजाब असेंबली का, लेकिन अगर आपने इस फैसले ये को- हमने बुलाया है हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक। अच्छा आपने इजलास बुला लिया, लेकिन एक बार फिर अगर हुकूमत आपकी बात नहीं मानती और बाने के बाद में इजलास बुलाती है, वहीं पे काउंटिंग होती है, तो उस सूरत में आपका लायमल क्या होगा? ये और उनका अगर- फैसला है, ये उनका फैसला है। वो तो उनका फैसला होगा ना, हम तो फिर कल फैसला करेंगे ना। चौधरी साहब आज वजीर दाखिला का बयान है कि मोहम्मद खान भट्टी जो सेक्रेटरी असम्बली हैं वो मुल्क से फरार हो गए हैं, इस पे क्या कहेंगे आप? वो बैठे देख लो। चौधरी साहब ये बताइएगा कि जिस तरीके से मुस्लिम लीग नून ने आज होटल में दोबारा अपने अरकान असम्बली को जमा किया है और वो वो तो 5 दिन से कर रहे हैं यार आपको- प्रैक्टिस। तो आपको लगता वो है 5 दिन की प्रैक्टिस है जिसका ये सारा आप कहना ये नहीं, चाह रहे हैं? चौधरी साहब नजर आ आपको रहा लगता है है कि कोई अदम एतमाद की फिजा है या कोई आपके बैंगलोर राब्ते हैं उनके साथ? यार साडा ਉਹਦੇ ਨਾਲ हो सकता है। नहीं चौधरी साहब आपको ये लगता था, आप उम्मीद करते थे कि अदालत आलिया जो फैसला आज जो होने जा रहा है, कहीं ना कहीं पे आपको ये शुरू थी कि ऐसा ही फैसला आएगा, या आपको ये था कि फिर ट्रायल का मौका मिलेगा? नहीं, हमें तो अपनी अदालतों पे इतबार है, मैंने तो पहले ही कह दिया था तो कि fair हमेशा trial तो होगा। रखते हैं, हमेशा रखते हैं fair fair trial trial होगा। होगा। हम क्यों डाउट करें अपनी अदालतों पे? मेहरबानी। बहुत शुक्रिया। पीटीआई और काफिले के मेंबरान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि हमारे हाथ और पांव बांध दिए गए हैं, कल पिटीशन दायर करने जा रहे हैं।